मित्रों, कुछ रोज पहले इंडिया की सरकार ने, बीजेपी की सरकार, और उनका जो देसी जेम्स बॉन्ड है, अजीत डोवाल साहब, देसी जेम्स बॉन्ड, इन्होंने अमेरिका की डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गबार्ड साहिबा के सामने बड़ी बुराई की बांग्लादेश की, और उनको बताया कि बांग्लादेश इस्लामी आतंकवाद का मरकज़ बनता जा रहा है, और वहाँ की जो इस्लामी तंजीमें हैं उनके बारे में तो खुल के भड़ास निकाली, बड़ी बुराई की उनके सामने कि ये इतनी बुरी तंजीमें हैं कि इनको अगर रोका ना गया तो ये तो दुनिया भर में इस्लामी खिलाफत बना देंगे, और इस्लामी खिलाफत बड़ी डेंजरस चीज़ है, इसलिए इनको रोकना बड़ा ज़रूरी है। अब इनके लारे लप्पे में आके तुलसी गबार्ड ने कुछ स्टेटमेंट्स दे भी दी, और इंडियंस कह रहे हैं कि हमारी वजह से दिए हैं, लेकिन आज हिंदुत्व सरकार को उसी की ज़बान में बांग्लादेश से जवाब किया है, और बड़ा भारी भरकम किस्म का जवाब किया है। बांग्लादेश की फ्यूचर की जो रूलिंग पार्टी है जमात इस्लामी, यानी कोalition गवर्नमेंट भी अगर बनेगी तो उसमें जमात इस्लामी का इम्पॉर्टेंट रोल होगा, ये मैं आपको अभी से ही बता रहा हूँ। बांग्लादेश में फ्यूचर में जो भी सरकार बनेगी, चाहे एक पार्टी की बने या कोalition की सरकार बने, उसमें जमात इस्लामी का सेंट्रल रोल होगा, इम्पॉर्टेंट रोल होगा, इसमें कोई शक नहीं है। ग्राउंड पे उनकी भारी भरकम सपोर्ट है, और उनकी तंजीम साजी भी बेहतर अंदाज में बनी हुई। देखें ना, 15 साल तक अगर एक जमात टॉर्चर बर्दाश्त करने के बाद, मार खाने के बाद इतनी ज़्यादा अवामी लीग के हाथों ना सिर्फ बरकरार रही बल्कि पावरफुल होती गई है 15 साल में। 15 साल इज़ अ बिग टाइम। 15 साल तक इनको तोड़ मरोड़ के, इनको बुलडोज करने की कोशिश की गई, लेकिन ये टिके रहे अपनी जगह पर और पावरफुल होते गए। तो इस जमात का स्ट्रक्चर, इसका मतलब है कि मौजूद है वहाँ पर ग्राउंड पे, और वोट बैंक स्ट्रांग है इनका, तभी इन्होंने अपनी एग्जिस्टेंस बरकरार रखी। तो इस हवाले से जमात इस्लामी सिग्निफिकेंट जमात है कि फ्यूचर में जो भी सरकार बनेगी ये उसका हिस्सा होंगे। अब इनकी तरफ से एक शटअप कॉल जाना इंडिया की तरफ, कंसर्निंग बात होनी चाहिए मोदी सरकार के लिए, और इससे साफ तौर पर नज़र आ रहा है कि अगर पॉलिसीज़ तब्दील ना की गई न्यू दिल्ली ने, तो फ्यूचर में भी इंडिया और बांग्लादेश के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। अगर ये तड़ियाँ लगाने वाली और धमकियाँ लगाने वाली पॉलिसीज़ जारी रही ना वहाँ से, तो यहाँ से भी इनको कोई सपोर्ट नहीं मिलेगी बांग्लादेश से। जमात इस्लामी ने आज डायरेक्ट अटैक किया है वो जो नफ़रत का सोर्स है ना, जहाँ से एंटी मुस्लिम और एंटी बांग्लादेश स्टेटमेंट सामने आती रहती हैं और उनके ख़िलाफ़ काम होते रहते हैं, उनके ऊपर डायरेक्ट लफ्ज़ी अटैक किया है, यानी बीजेपी और आरएसएस के ऊपर। ये जो रिसेंटली नागपुर में बहुत बड़े फसादात फूट पड़े हैं, पूरे के पूरे शहर में कर्फ्यू लगा दिया गया, दर्जनों की तादाद में लोग ज़ख्मी हुए, मुसलमान बरादरी के ऊपर टॉर्चर किया गया, उनको मारा पीटा गया। इस पे जमात इस्लामी ने ना सिर्फ कंडेम किया है, बल्कि जमात इस्लामी ने OIC को भी कहा है कि आप इस पे एक्शन लीजिए, और साथ साथ जमात इस्लामी ने यह भी कहा है कि ये मारपीट करके ज़बरदस्ती मुसलमानों से जय श्री राम बुलवाते हैं, और ज़बरदस्ती बाय फोर्स इंडिया की मुस्लिम जो पॉपुलेशन है उसको एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। लंबी सारी चार्जशीट जमात इस्लामी ने इनके ऊपर थोप दी है। बिजनेस स्टैंडर्ड ने रिपोर्ट किया है कि अनजस्ट, इनह्यूमन, ट्रेजिक, जमात कंडेम्स कम्युनल वायलेंस इन इंडियाज नागपुर। ये तुलसी को भी सुना रहे हैं, बाय द वे। जमात वाले सिर्फ इनको नहीं सुना रहे, तुलसी को भी सुना रहे हैं कि देखो इधर भी नज़र डालिए, ये क्या हो रहा है वहाँ पर नागपुर के अंदर, उधर भी देखिए, सिर्फ हमारी तरफ नहीं देखिए, उधर देखिए, मसला बड़ा उधर है इंडिया के अंदर। कहते हैं बांग्लादेश इस्लामिक छात्रा शिविर आल्सो एक्सप्रेस्ड डीप कंसर्न, आउटरेज एंड स्ट्रॉन्ग कंडेमिनेशन ओवर द रीसेंट ब्रूटल अटैक्स ऑन मुस्लिम्स इन इंडिया। ये तो खाली हेडलाइन है, फिल्म तो अभी बाकी है। नीचे ज़रा देखिएगा क्या क्या इन्होंने बोला हुआ है आरएसएस और बीजेपी को, उनको उन्हीं की भाषा में जवाब दिया है। बेसिकली जमात इस्लामी ने स्ट्रॉन्ग रेस्पॉन्स दिया है। कहते हैं इन अ स्टेटमेंट इशूड टुडे 19 मार्च, Party's Secretary General Mia Ghulam Parwar denounced the violence and expressed deep concern over the imposition of curfews in Nagpur and nearby areas following communal clashes. He described the events as unjust, inhumane and tragic. देखें ना, वो भी तो बांग्लादेश के अंदरूनी मामलात में इसी तरह से इंटरफेयर कर रहे होते हैं ना, कि देखो माइनॉरिटीज़ के खिलाफ ये हो रहा है, देखो माइनॉरिटीज़ किया गया, उनको वहाँ पर किसी जगह पर कोई मुजाहरा नहीं करने दिया गया, इस तरह की चीज़ें रेज करते हैं। तो जमात इस्लामी बेसिकली उनको उन्हीं की भाषा में जवाब दे रही है कि अगर आप हमारे मामलात में इंटरफेयर करेंगे तो हम भी आपके मामलात में बोलेंगे। उन्होंने कहा है कि the Jamaat leader blamed the communal unrest on Hindu nationalist groups such as the Vishwa Hindu Parishad VHP and Bajrang Dal, alleging that they incite
violence with the support of the ruling بھارتیہ جنتا پارٹی. یہ فیکچولی کریکٹ بات ہے. یہ تمام جو گروپس جن کی یہ بات کر رہے ہیں جماعت اسلامی والے، یہ سنگھ پریوار کا حصہ ہے. بی جے پی بھی سنگھ پریوار کا حصہ ہے. یہ سارے آپس میں ایک ہی ہیں، ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں. یہ سب ایک ہی ہیں اصل میں، چاہے وہ بجرنگ دل ہو، وی ایچ پی ہو، بی جے پی ہو، یہ سارے سنگھ پریوار ہیں. دی فیملی آف آر ایس ایس. اس میں وہ کہتے ہیں کہ دا بی جے پی از ریسپانسبل فار repeated communal riots across India and accused it of violating human rights and religious freedoms as outlined by the United Nations. انہوں نے کہا کہ he further alleged that BJP is engaged in a deep conspiracy to eliminate India's مسلم پاپولیشن وچ ایکسیڈس 20 کروڑ. دیکھیں یہی الزام بنگلہ دیش کے اوپر انہوں نے لگایا نا. دیسی جیمز بانڈ نے جو پریزنٹیشن دی پچھلے دنوں امریکہ کی آفیشیل تلسی گبارڈ کو، اس میں یہی کہا نا 13% پاپولیشن ہوا کرتی تھی ہندوؤں کی، اب 6% ہو گئی ہے. تو جماعت اسلامی والوں نے جواب دیا ہے کہ ہم تو نہیں کرتے، آپ ایسا کرتے ہیں. آپ انڈیا کی مسلم پاپولیشن کو ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ساتھ میں پھر انہوں نے OIC کو کہا ہے کہ اس پہ آپ بھی ایکشن لیجئے. کہتے ہیں کہ پوار ارج دی international community including the United Nations, the Organization of Islamic Cooperation and global human rights organizations to take immediate and effective measures to stop what he termed as Muslim persecution in India. اچھا، اس حوالے سے یہ بات جاننا بڑا ضروری ہے کہ OIC جو کہ مسلمان ملکوں کی سب سے بڑی تنظیم ہے، ایک مرتبہ نہیں، ایک سے زیادہ مرتبہ انڈیا کی سرکار کو کنڈیم کر چکے ہیں. اینٹی مسلم اسٹانس کی وجہ سے کنڈیم کر چکے ہیں OIC والے کئی مرتبہ. تو یہ جو انہوں نے OIC کا نام لیا ہے، یہ ایسا ہی نہیں لیا جماعت والوں نے. OIC کے کئی مرتبہ اسٹیٹمنٹس موجود ہیں انڈیا کے خلاف اس طرح سے. عرب نیوز کی مثال کے طور پر آپ کو ایک خبر دکھانا چاہتا ہوں کچھ عرصہ پہلے کی. OIC کنڈیمز گروئنگ اٹیکس آن انڈین مسلمس. کہتے ہیں دی کنٹینیوڈ اٹیکس آن مسلمس اینڈ دیئر پلیسز آف ورشپ اینڈ ریسنٹ ٹرینڈ آف اینٹی مسلم لیجسلیشن ان ڈفرنٹ اسٹیٹس and rising incidents of violence against Muslims are indicative of the growing trend of Islamophobia, the OIC said. It called upon the international community, especially the United Nations and special procedures of the Human Rights Council to take necessary measures in this regard. تو یہ جو جماعت والوں نے OIC کو کہا ہے اور UN والوں کو کہا، یہ ایسا ہی نہیں کہا. ان تنظیموں نے پاسٹ میں انڈیا کو کنڈیم کیا ہوا ہے انہی حرکتوں کی وجہ سے. تو یہ ایک شفٹ آپ کو نظر آ رہا ہے. جماعت اسلامی کی جو اپروچ ہے اس کے اندر آپ کو شفٹ نظر آ رہا ہے، اور یہ فیوچر کی بنگلہ دیش کی سرکار کی پالیسی آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ صرف جماعت اسلامی کا اسٹیٹمنٹ نہیں سمجھیے اس کو، یہ فیوچر کی سرکار کا اسٹیٹمنٹ ہے. وہ انڈیا کو بتا رہے ہیں کہ بچوں دھیان سے رہیے، یہ جو آپ اس طرح کی تڑیاں لگا رہے ہیں اور حرکتیں کر رہے ہیں نا، یہ بیک فائر کر سکتی ہیں. آپ ہمارے اگینسٹ ماحول بنا رہے ہیں، لیکن یہ مت بھولیے کہ اگلی سرکار میں ہم بھی آ سکتے ہیں جماعت اسلامی والے. اور دیکھیں پھر یہ کیا کرتے ہیں. دیکھیں نا افغانستان کے اندر کتنے ہوسٹائل تھے یہ افغان طالبان کے اگینسٹ، باقاعدہ ملیٹرلی ان کے دشمنوں کی سپورٹ کرتے تھے ملیٹرلی افغانستان کے اندر. آج کیا صورتحال ہے، لٹرلی پاؤں پکڑ رہے ہوتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں ان سے. ٹائز نارملائز کریے ہم سے اور آئیے پاکستان کے خلاف مل کے محاذ بناتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں ان سے. ذرا میڈیا تو پڑھیے پاکستان کا، کیا کیا رپورٹ ہو رہا ہوتا ہے اس کے اندر، کہ کس طرح کی باتیں وہاں پر افغانستان کے اندر ہو رہی ہوتی. یہ اور بات ہے کہ طالبان زیادہ ان کو سیریس نہیں لیتے. طالبان کے رینکس اینڈ فائلز میں ان کے خلاف جو ایک شکوک و شبہات اور ڈاؤٹس ہیں وہ آسانی سے نہیں جانے والے. اتنے سالوں تک، کئی ڈیکیڈز تک، مطلب جب سے طالبان اسٹارٹ ہوئے 1990s کے اندر، تب سے لے کر یہ ان کے خلاف ہیں، ان کے ورودی ہیں اور ان کے دشمنوں کو سپورٹ کرتے رہے ہیں. تقریباً 20-22 سال کے عرصے تک یہ ان کے ورودی رہے ہیں. تو 20-22 سال کی دشمنی اتنا آسانی کے ساتھ تو نہیں جا سکتی نا. جب تک طالبان پاور میں نہیں آگے تب تک یہ ان کے ورودی تھے. نریندر مودی صاحب ان کے خلاف اسٹیٹمنٹس دیتے تھے، اور ان کے جو ورودی تھے اشرف غنی والے ان کے ساتھ بیٹھ کے گانا گاتے تھے، یاری ہے ایمان میرا یار میری زندگی. نریندر مودی نے گانا گایا تھا وہاں پر افغانستان میں اشرف غنی کے لیے، یاری ہے ایمان میرا یار میری زندگی. شیر خان بنا ہوا تھا، وہ امیتابھ بچن کی جو زنجیر فلم ہے یہ اس کا گانا تھا، ادھر بیٹھ کے گا رہا تھا. تو ان کو پتہ ہے طالبان اتنے بدھو نہیں ہیں. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ جب کوئی پارٹی سرکار میں آ جاتی ہے نا تو ان کی پالیسیز تبدیل ہو جاتی ہیں انڈینس کی. میانمار میں، افغانستان میں، ہر جگہ آپ کو یہی چیزیں نظر آتی ہیں. ایون حتیٰ کہ سری لنکا اور نیپال میں بھی وہاں پر کمیونسٹوں کے یہ خلاف ہوتے تھے، آج کل ان سے دوستیاں بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ فیوچر کی سرکار جو بنگلہ دیش کی ہے وہ ان کو میسج دے رہی ہے کہ ہمارے خلاف اس طرح کی حرکتیں بند کر دیں، اٹ ول بی کاؤنٹر پروڈکٹیو فار یو.